यहाँ से गैर मुकल्लद थे, एक हमारा तबलीगी भाई उसको लेकर सरगोदा मेरे पास इतराजात के जवाब के लिए, उन्होंने कहा हमें सवाल आता, मैंने कहा बहुत अच्छी बात। वो एक सवाल करने लगा, वही जो गैर मुकल्लदीन ने रटा रखे थे, मुझे कहते मौलाना आप तकलीद करते हो? मैंने कहा बिहम्दिल्लाह ताला करते ही नहीं है, बल्कि तकलीद को वाजिब भी समझते हैं, जो नहीं करता उसको फासिक भी कहते हैं। मुझे वो कहने लगी तकलीद कैसे? मैंने कहा दलील बात की है, दलील बात ही। मुझे कहता तकलीद समझा सकते हो? मैंने कहा समझा सकते हो। कहते कहां से? मैंने कहा कुरान से। हम तीन बैठे, कहते जी कुरान से दलील लो। मैंने कहा तू कुरान पढ़, कहां से पढ़ता है? कहते जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैंने कहा तूने हमजे पे कौन सी हरकत पढ़ी है? कहते जबर की। मैंने कहा तू कहते अल्हम्दु, मैं कहता इल्हम्दु, ये कहते उल्हम्दु। बता मेरी इल्हम्दु गलत है, तेरा अल्हम्दु ठीक है, तो मुझे दलील दे। नहीं समझे? मैंने कहा भाई तू दलील ले, तू इतनी जल्दी जो गैर मुकल्लद हुआ, हमें भी कोई दलील ले। कहता जी अलहम्दो नहीं है। मैंने कहा मैं तू नहीं है, अलहम्दो है। तू बता अलहम्दो क्यों है? तूने अलहम्दो पढ़ते अल्लाह को देखा? तूने अलहम्दो पढ़ते अल्लाह के रसूल को देखा? तूने अलफ पे जबर कैसे पढ़ी है? तूने कारी से पढ़ी ना, कारी बात के तूने मान ली है। तेरा मौलवी कहते तूने बात मान ली है, तेरी माँ ने कहा अलहम्दो तूने मान लिया। इमाम आजम अबू हनीफा की तकलीद नहीं करता, अपने बाप की तकलीद करता है, कुरान के कारी की तकलीद करता है, इमाम की तकलीद नहीं करता। मैंने कहा जालिम मेरी बात को पल्ले बांध रहे, अगर तू तकलीद न करे रब्बे काबा की कसम तुम दीन की बात करते हो, अलहम्दो में हमजे की जबर भी साबित नहीं होती, तो साबित कर दे। मैंने कहा मुझसे कह दे। मैं कहता तो मेरे पास दलील मौजूद है, अलहम्दो में जबर क्यों पढ़ते हैं? हमारे पास दलील है, हमने नहव पढ़ी, हमें मौजूद है हमजा वसलिया जो मुफ्तू होता है इब्तिदाई कलाम में, मैं तो दलील दे लूंगा। लेकिन अगली बात याद रख ले, मैं कहता बात याद रखो, तकलीद कहते किसे है? तकलीद इसका माना होता है एक बात दलील हो, आप बिला मुतालबे दलील मान ले, अगरचे बाद में तुम्हें दलील भी मिल जाए, अगरचे बाद में दलील मिल जाए, बाद में दलील मिल जाना। जब मैंने अलहम्दो पढ़ा था तो मुझे मालूम नहीं था अलहम्दो क्यों पढ़ते हैं। हमें माँ ने पढ़ाया, बाप ने पढ़ाया, उस्ताद ने पढ़ाया, हमने पढ़ लिया, अब हमें दलील भी आती है। लेकिन दलील आने के बाद हम खुद को मुज्तहिद नहीं कहते, हम कहते ना हम मुज्तहिद नहीं है, ये तो मुज्तहिद की दी हुई दलीलें हमें पढ़ी है। मैंने उससे कहा गैर मुकल्लिद हुआ था, मैंने कहा देखो मैं तुम्हें एक बात कहता हूँ, तुम सुबह अहले हदीसों के मदरसे में जाओ और उनसे जाकर पूछो कि तुम जो 8 साल 10 साल 5 साल निसाब है ना, वो मुझे किताबें दो, मैं मदरसे में पढ़ना चाहता हूँ, वो तुम्हें किताबें देंगे। अगर उन किताबों में फिक़ह की किताबें ना हो, मैं अहले हदीस मसले कबूल कर लूंगा। कहते हैं क्या मतलब? मैंने कहा मसले हमसे याद करते हैं, याद होने के बाद फिर हमें भौंकना शुरू करते हैं, याद हमसे करते हैं, हिदायत हमारी पढ़ेंगे, कंध हमारी पढ़ेंगे, कुदूरी हमारी पढ़ेंगे, जब मसले याद हो जाएंगे फिर गालियां देने शुरू कर देंगे। कहते हैं क्या मतलब? मैंने कहा तुझे नहीं यकीन आता गैर मुकल्लिदीन का, चला जा उसे कह दे भाई मैं पूरी नमाज मुझे सिखा दो, कुरान और हदीस से पूरी नमाज सिखा दो, वो सिखा दे, मैं बमा मदरसा बमा सादा के मैं अहले हदीस होने का ऐलान कर दूंगा। मुझसे पूछोगे तो मैंने कहना है मुकम्मल नमाज फिक़ह में है। मैं कहूंगा मुकम्मल नमाज कहाँ पे है? तू मुकम्मल नमाज की तरतीब कुरान हदीस से लिया, तू ले आकर ला सकते। अगर तू नहीं ला सकता फिर हमारी बात मान ले, मुकम्मल नमाज तुमने पढ़ी है फुकहा से, मुकम्मल नमाज सीखी है फुकहा से। मुझे कहते थे कैसे? मैंने कहा मैं एक मिसाल देता हूँ, वो पहले उसने जमात में वक्त लगाया था, तूने कुछ वक्त भी लगाया? कहते जी हाँ। मैंने कहा बता नमाज के फर्ज कितने हैं? कहते जी 13। मैंने कहा पूरे कुरान में पूरे ज़ख़ीरे अहादीस में दिखा दे नमाज के फर्ज 13 है, दिखा दे, तुझे कहीं भी नहीं मिलेगा। हम कहते हैं नमाज के फर्ज 13 हैं, ये फर्ज 13 है, ये गिनती कुरान और अहादीस में नहीं है। लेकिन फुक़हा जब कहते हैं 13, वो कहते हैं जगह का पाक होना फर्ज है, दलील ये, कपड़े का पाक होना फर्ज है, दलील ये, तकबीर तहरीमा फर्ज है, दलील ये, एक एक फर्ज पे दलील देते हैं। फुक़हा ने हम पे क्या एहसान किया, जो फर्ज बिखरे पड़े थे और इनकी तादाद जमा नहीं थी, इमाम ने तादाद को जमा किया हमारी आसानी के लिए। मैंने कहा उसने कुछ जुर्म किया है, बिखरे फराइज को जमा कर दिया, बिखरे दलाइल को जमा कर दिया, दलाइल हमारी किताबों से, मसाइल हमारी किताबों से, और जब याद हो गए तो गालियां भी हमें देते हो। खैर उससे बात चल पड़ी, मेरे अल्लाह ने फजल फरमाया, उसको काफी हद तक जब बात समझ आई, मेरे अल्लाह ने करम किया, बात समझ आई, करीब हुआ, कायल हुआ। जो बात मैं आपसे कहने लगा असल बात इधर उधर न चली जाए। मुझे कहते हैं आप इमाम की तकलीद करते हो? मैंने कहा जी हाँ। कहते हजरत इमाम आजम अबू हनीफा की? मैंने कहा जी हाँ। कहते उनके शागिर्द इमाम अबू यूसुफ थे? मैंने कहा जी हाँ। इमाम मोहम्मद भी थे? मैंने कहा जी हाँ। कहते इमाम अबू हनीफा वो कैसे उस्ताद थे, उनके शागिर्द इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद उनकी बात नहीं मानते। वो कैसा उस्ताद था? अगर इतना बड़ा आलिम था, शागिर्द तो उसकी बात मान लेता, शागिर्द तो उससे इख्तिलाफ तो ना करता ना। अगर उनकी बात शागिर्द नहीं मानते तो हम क्यों माने? बात समझे? कहते उनकी बात उनके शागिर्द नहीं मानते, हम क्यों माने? मैंने कहा बाबा खुशकिस्मती हजरत दाऊद और सुलेमान की कि उनके दौर में गैर मुकल्लिद नहीं थे, वरना लोग नबूवत का इनकार कर देते। मुझे कहते क्या मतलब? मैंने कहा कुरान कहते
آپ قرآن اٹھاؤ. مفسرین نے ایک واقعہ لکھا ہے, حضرت سلیمان داؤد علیہ السلام کے دور میں ایک آدمی نے اپنی زمین میں کھیتی کاشت کر رکھی تھی, دوسرا چرواہا تھا, وہ بکریاں لے کر جا رہا تھا. وہ ہوا گیا کہ بکریاں اس چرواہے کی بکریاں اس آدمی کے کھیت میں چلے گی, ان کے کھیت کو ضائع کر دیا, کھا لیا, خراب کر دیا, اجاڑ دیا. حضرت داؤد کے پاس گیا, حضرت ہمارا فیصلہ فرمائے. داؤد نے فرمایا بھی تو نے غلط کیا, تیری بکریوں نے اس کا کھیت اجاڑا ہے, اس کا حل یہ ہے کہ تو اپنی بکریاں اس کے حوالے کر دے. مثلا 1000 کا نقصان کیا, 1000 کی بکریاں اس کو دے دے. حضرت داؤد علیہ السلام نے فیصلہ کیا. یہ دونوں حضرت سلیمان کے پاس گئے علیہ السلام, حضرت سلیمان کے پاس گئے, ہمارا فیصلہ فرمائے. حضرت سلیمان فرمانے لگے بھئی جو تیرا کھیت اس کی بکریوں نے کھایا ہے, ایسا کر یہ کھیت اس کے حوالے کر دے, اس کی بکریاں تو لے لے, تو بکریوں کا دودھ پیا کر, اپنی بکریوں سے اولاد کے دودھ پلایا کر, اور یہ آدمی تیرے کھیت میں کام کرے گا جتنا کھیت پہلے تھا. جب کھیت دوبارہ بڑا ہو جائے گا تو بکریاں واپس کر لینا اور یہ کھیت تجھے واپس کر دے گا. حضرت سلیمان نے فیصلہ کیا. اب حضرت داؤد کا فیصلہ اور تھا, سلیمان کا فیصلہ اور تھا. قرآن کہتے ہیں ففہمناہا سلیمان, فیصلہ سلیمان کا ٹھیک تھا. میں نے کہا خوش قسمتی ان دونوں نبیوں کی, اس دور میں غیر مقلد نہیں تھے. اگر تم اس وقت میں ہوتے تو غیر مقلد کہتا داؤد کو تیری غلط ہے, تیرا پتر نہیں منداسی کی میں منی ہے, نہیں سمجھے, تیری بات تو تیرا بیٹا نہیں مانتا, ہم کیسے مانے؟ سلمان بیٹے تھے, داؤد نبی تھے نا. میں نے کہا تم نے تو نبی کے سامنے بھی کھڑا ہو جانا تھا. خوش قسمتی ان حضرات کی اس وقت تم نہیں تھے, ورنہ سلیمان کی نبوت پہ لوگ ایمان چھوڑ دیتے. میں نے کہا اچھا, روایات میں آتا ہے نا, بڑا عجیب ایک قصہ محدثین نے لکھا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کے بعد 2 عورتیں آئیں, انہوں نے کہا تمہارا ایک فیصلہ کرے. ہوا یہ تھا, عورتیں جا رہی تھی, ایک بیڑی آیا اور ایک بچے کو لے کر وہ جنگل میں چلا گیا. ایک بچہ, عورتیں 2 ہیں. اب دونوں جھگڑ پڑی, ماؤں کو تو پتا تھا نا بیٹا کس کا ہے. وہ داؤد کے پاس آئی, کہا ایک کہتی ہے بیٹا میرا ہے, دوسرا کہتا ہے بیٹا میرا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام نے دونوں کے دلائل سنے اور فیصلہ کر دیا. روایت فقضا بہ للکبریٰ, انہوں نے بڑی عورت کے حق میں فیصلہ کیا, یہ بیٹا اس کا ہے. دونوں چل پڑی. چھوٹی کہتی ہے داؤد بھی ٹھیک ہے, اللہ کے نبی ہیں, حضرت سلیمان بھی اللہ کے نبی ہیں, چلو سلیمان کے پاس چلتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس گئے. حضرت داؤد علیہ السلام نے فیصلہ اور کیا, حضرت سلیمان نے فیصلہ اور کیا. سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں بھئی تم دونوں کا جھگڑا ہے, فیصلہ یوں نہیں ہوتا, تم بیٹا لاؤ اور چھری لاؤ, میں چھری کو ذبح کرتا ہوں, آدھا تو لے جا, آدھا تو لے جا, آدھا تو لے جا, آدھا تو لے جا. چھری لاؤ, میں بیٹا 2 ٹکڑے کرتا ہوں. حضرت سلیمان نے چھری لی نا اور بیٹے پہ چھری رکھی تو چھوٹی رو پڑی, کہتے نہیں سارا ہی بڑی کو دے دو. سلیمان نے فرمایا نہیں, بیٹا ہے ہی چھوٹی کا, یہ بیٹا ہے ہی چھوٹی کا, یہ جو تڑپی ہے نا یہ اسی کا بیٹا ہے. وہ کہتے ہیں چلو میرے پالیوں کا زندہ ہو گیا نا. اب حضرت داؤد کا طرز استدلال الگ تھا, حضرت سلیمان علیہ السلام کا طرز استدلال الگ تھا, لیکن دونوں نبی تھے نا. میں نے کہا اگر اس وقت ہوتے غیر مقلد تو بڑا شور مچاتے. خوش قسمتی ان کی اس وقت غیر مقلد نہیں تھے. بحمد اللہ سے کچھ بات سمجھ آئی, اللہ ہمیں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یار میں عرض کر رہا تھا, بات پھر لمبی ہوتی ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں نے قرآن کی آیت پڑھی ہے, انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون. اللہ فرماتے ہیں قرآن ہم نے اتارا, قرآن کی حفاظت بھی ہم کریں گے. اب بات سمجھے, قرآن کہتے کسے ہے؟ بعض لوگوں نے کہا جی قرآن کا نام ہے الحمد سے لے کر والناس تک الفاظ, یہ بھی قرآن ہے, لیکن صرف یہ قرآن نہیں ہے. اللہ قرآن فرماتے ہیں ثم ان علینا بیانا, اس قرآن کا معنی بیان کرنا بھی ہمارے ذمہ ہے. تو جس طرح قرآن کے لفظوں کو اللہ نے محفوظ رکھا, کیا رب قرآن کا معنی محفوظ نہیں رکھے گا؟ رکھے گا. اللہ لفظ محفوظ رکھے گا تو معنی محفوظ نہیں ہوگا, معنی بھی محفوظ ہوگا. میرے دوست, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ایک ہے قرآن کے الفاظ, ایک ہے قرآن کے معنی. قرآن کے لفظ کو محفوظ رکھتا ہے قرآن کا قاری, قرآن کے لفظ کو محفوظ رکھتا ہے قرآن کا حافظ, اور حدیث کے لفظ کو محفوظ رکھتا ہے محدث, اور قرآن اور حدیث کے معنی کو محفوظ رکھتا ہے فقیہ, یہ محفوظ رکھتے ہیں, مجتہد محفوظ رکھتے ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن کے الفاظ کے لیے قراء کا انتخاب کیا, اور ان میں سے قرات اس کی چلی جو کوفے کا تھا, اور قرآن کے معنی کی حفاظت کے لیے اللہ نے ائمہ کو پیدا کیا, اور فقہ اس کی چلی جو کوفے کا تھا. جس قاری کی قرات پڑھتے ہو کہاں کا تھا, اور جس امام کی فقہ وہ کہاں کا. اگر کوفے والے سے بغض ہے تو پھر قرآن کے لفظ بھی چھوڑ دو نا, قرآن کے لفظ نہیں چھوڑتے. میں دوستوں سے کہا کرتا ہوں, ہم میں اور غیر مقلد میں فرق یہی ہے, وہ ظالم آدھی بات مانتا ہے آدھی چھوڑ دیتا ہے, اور ہمارے اندر یہی ہے, ہم بات آدھی نہیں مانتے, ہم بات پوری مانتے ہیں. ہم نے کوفے والے کو مانا تو کوفے کا قاری تھا تب بھی مان لیا, اور کوفے کا فقیہ تھا تب بھی مان لیا. غیر مقلد کہتے نہیں, ہم لفظ قرآن کو کوفے کا قاری ہو تو مان لیں گے, اور قرآن کا معنی بیان کرنے والا اگر کوفے کا مجتہد ہو تو نہیں مانیں گے. کبھی آپ نے غور کیا کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے, ایک ہے لفظ قرآن, ایک ہے معنی قرآن. لفظ قرآن تو ہر آدمی بیان کرے گا, لیکن قرآن کا معنی ہر آدمی بیان نہیں کر سکتا. لفظ قرآن سے گمراہ کیا جا سکتے, لیکن قرآن کے معنی سے گمراہ